हेलो एवरीवन, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज आप बहुत अच्छे होंगे। एंड गाइज आप ढेर सारी रिक्वेस्ट कर रहे हो एंड हम वीडियोस लेके आ ही रहे हैं। और आप सभी बोल रहे हैं भाई दिन में 2 ही वीडियोस आती हैं। और एटलीस्ट रिक्वेस्ट की बात करें 10-20 रिक्वेस्ट तो होती हैं हर कमेंट्स में। अगर वीडियो पे कम से कम 30-40 कमेंट्स आ रहे हैं तो उस पे 20 रिक्वेस्ट तो ऑलमोस्ट है ही है। तो हम दिन की 2 वीडियो बनाते हैं। अब हिसाब लगा लो भाई कितने दूर से आ रही है आपकी रिक्वेस्ट। बट कोई ना, हम धीरे धीरे कोशिश करेंगे कि 3 भी कर दे वीडियो। हाँ, सभी की वीडियो बनाए, 3 वीडियो भी कर सकते हैं कि एक डे में 2 शाम को, ऐसे भी करने की कोशिश करेंगे जल्दी ही। बट ये थोड़ा सा चैनल ग्रो हो जाए ना, फिर उसके बाद ही करते हैं सारा का सारा। सो फिलहाल आज की वीडियो होने वाली है डॉक्टर इसरार अहमद जी। कितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होती है इनकी। और आज की वीडियो होने वाली है मुसाब बिन उमेर रजी अल्लाह ताला हो कौन थे। हाँ, उनका वाक्य होने वाला है, कौन थे वो, क्या किया उन्होंने उम्मत के लिए। सो इस वीडियो को सुनते हैं और फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और लास्ट तक वीडियो को जरूर देखना गाइस। सो फिलहाल करते हैं इसको प्ले। कौन थे मुसअब बिन उमैर, कौन थे उस्मान गनी, कौन थे साद इब्न अबी वक्कास, कुरैश के आला घरानों के चश्मो चिराग नौजवान। वो आ रहे हैं, मोहम्मद के हाथ पर बैठ कर रहे हैं, इस्लाम ला रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्होंने देखा ये हमारे गुलामों में भी ये आग फैल गई। ये तो समझिए कि बारूद के अंदर आग लग रही है। ये अभी तक तो काने थे, जो जुल्म हम कर रहे थे उस पर, लेकिन इनके अंदर अगर ये ईमान और इस्लाम की दावत और तहरीक इनमें फैल गई तो हमारा इक़्तिदार और हमारा ये पूरा निजाम जो है ये चौपट हो जाएगा। ये है वो चीज जो मैंने कल आपको इकबाल का मिसरा पढ़ा सुनाया था कि निजाम कोहना के पास बानो ये मारज़ इंक़िलाब में है। बिवेयर ऑफ द रेवोल्यूशन दैट इज कमिंग। लिहाजा अपनी पूरी कुव्वतों को जमा करो और कुचल दो इन्हें, मारो इन्हें। ये काम शुरू हुआ है सन 5 से, बल्कि 4 कहना चाहिए, 4 से लेकर 12 तक 8 बरस। इसको कहते हैं परसिक्यूशन, फिजिकल परसिक्यूशन, तशद्दुद, मार पीट, जलाना, दहकते हुए अंगारों पर लिटाना, फाके रखना, भूखे रखना। उनको डाल दी गई जंजीरें, घरों में बंद कर दिया गया नौजवानों को। हजरत उस्मान को चचा ने उनके एक चटाई के अंदर लपेटा और धुनी दे दी। दम घुट रहा है, जान निकल रही है। हजरत मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हु, वो नौजवान 200 दिरहम का जोड़ा उनका सिलकर आता था शाम से तैयार होकर। लिबास मुअत्तर होता था, जिधर से निकल गया पूरी गली जो है वो मुअत्तर हो गई। उंगलियां उठ रही है, वो जा रहा है मुसअब, ये खुशबू उसकी है। उस मुसअब के साथ क्या सलूक किया। बाप तो मर चुका था, माँ ने पाला था, दौलत बहुत छोड़कर गया था बाप, लिहाजा माँ ने बड़े नाजो नाम में पाला, बड़े लाड प्यार में। 200 दिरहम का जोड़ा तैयार हो रहा है। लेकिन ये कि आपको मालूम है अरब के उस माशरे में औरत की कोई हैसियत नहीं थी, माँ का इख्तियार नहीं था। चचा था अब सरबराह खानदान का। चचा ने कहा मुसअब, अगर तुमने अपने बाप का दीन छोड़ दिया है तो बाप की दौलत पर भी तुम्हारा कोई हक नहीं है, निकल जाओ घर से। उसने ये सोचा था कि मुसअब के होश ठिकाने आ जाएंगे, दिन में तारे नजर आ जाएंगे, नाजो नाम में पला हुआ घर से निकल के जाएगा कहाँ। ये सारा नशा जो है तौहीद का, ये हैरान हो जाएगा। हजरत मुसअब का जवाब बिल्कुल बरक्स था। अच्छा ठीक है चचा जान, मैं घर छोड़ता हूं। वही बात जो कभी कही थी इब्राहिम ने। बाप ने क्या कहा था, वाजुरनी मलिया, जाओ चले जाओ, दफा हो जाओ मेरी निगाहों से। हजरत इब्राहिम ने क्या जवाब दिया था, सलामुन अलैक सास्तगफिरु लक रब्बी इन्नहु कान बी हफिया। अच्छा बाजान, आपका हुक्म यही है तो मैं चलता हूं, आप पर सलामती हो। मेरा रब मुझ पर बड़ा मेहरबान है, मैं उससे आपके लिए इस्तिगफार करूंगा। जल्दी। यही जो है हजरत इब्राहिम की नस्ल है ना कुरैश। आज इब्राहिम के एक बेटे के साथ वही मामला हो रहा है, मुसअब के साथ। और मुसअब चलने के लिए तैयार हो गए। चचा ने सोचा, मैं समझता था कि होश ठिकाने आ जाएंगे, ये तो तैयार हो गया निकलने के लिए। गुस्से में आके अगली बात कही, ये कपड़े जो पहने हुए तुमने ये भी उसी मुशरिक बाप की कमाई के हैं, उतारो इनको। वही कपड़े उतारे, मादरजाद बरहना घर से निकाले गए। माँ के पास पहुंचे, माँ ने आंखों पर हाथ रखे। मुसअब क्या हुआ कि माँ से कहते हैं कि माँ मैं मुवहिद हो गया हूं। और वहां से गए, फिर हुजूर की खिदमत में कपड़े कहीं से मांगे होंगे। ये मुसअब हैं 200 दिरहम का जोड़ा पहनने वाले। जब हुजूर पर मदीने के 12 अफराद ईमान लाए थे, बैत अक़बा ऊला हुई,
انہوں نے کہا کہ حضور ہمیں کوئی شخص اپنا ایسا شاگرد دیجئے جو ہمیں قرآن پڑھا سکے. حضور نے حکم دیا مصعب جاؤ اب مدینے جاؤ, یثرب جاؤ, یثرب والوں کو قرآن پڑھاؤ, انہیں تبلیغ کرو. مصعب گئے ہیں وہاں, 1 سال کی کمائی 75 افراد لا کر حضور کے جھولی میں اگلے سال ڈال دیے کہ حضور یہ میری 1 سال کی کمائی ہے. 72 مرد 3 عورتیں, انہوں نے وہ بیعت کی تھی, بیعت عقبہ ثانیہ, جس کے الفاظ کل میں نے آپ کو سنائے تھے. بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعت فی العسر والیسر والمنشط والمکرہ وعلی اثرۃ علینا وعلی لا ننازع الامر اہلہ وعلی ان نقول بالحق اینما کنا لا نخاف فی اللہ لومۃ لائم. یہ 72 مرد تھے مدینے کے جنہوں نے یہ بیعت کی. پھر انہوں نے ریکویسٹ کی کہ حضور اب آپ ہمارے ہاں تشریف لائیے, ہم اگر یہ مکے والے وہاں حملہ کریں گے تو ہم آپ کی حفاظت کریں گے جیسے کہ اپنے اہل و عیال کی کرتے ہیں. بہرحال وہ مصعب بن عمیر ہیں جو غزوہ احد میں شہید ہوئے, اور جب شہید ہوئے تو ان کے جسم پر صرف ایک چادر تھی. ایک بات تو یہ نوٹ کیجئے, موضوع سے ذرا بات تھوڑی ادھر ادھر جا رہی ہے, لیکن یہی چیزیں ہیں اصل میں کہ جو ہمارے دلوں کو منور کرنے والی ہیں نور ایمان سے. وہ علم بردار تھے غزوہ احد میں, جھنڈا مسلمانوں کا ان کے پاس تھا. ایک ہاتھ پر ایک شانے پر وار پڑا, ہاتھ کٹ گیا, دوسرے سے تھاما, دوسرے پہ کٹ گیا, اب دونوں حصوں کے بچے ہوئے ٹکڑوں سے جھنڈے کو تھاما, گرنے نہیں دیا, یہاں تک کہ شہید ہو گئے. گرے ہیں تو جھنڈا گرا ہے. شکل میں حضور سے بہت مشابہ تھے. خبر اڑ گئی کہ محمد شہید ہو گئے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مصعب بن عمیر کا واقعہ ہے. جب ان کو اب دفن کرنے کا وقت آیا, اور شہید کے لیے کفن جو ہے اس کا وہی لباس ہوتا ہے جو شہادت کے وقت ہو, حضور کے سامنے ایک پرابلم پیش کیا گیا. حضور, مصعب کے جسم پر تو ایک چادر تھی, اور وہ چادر بھی اتنی چھوٹی ہے, یعنی 2 گز کی چادر بھی نہیں ہے. اس سے اگر سر ڈھانپتے ہیں مصعب کا تو پیر کھل جاتے ہیں, پیر ڈھانپتے ہیں تو سر کھلتا ہے. کیا کریں؟ حضور نے فرمایا سر ڈھانپ دو چادر سے اور پیروں پر گھاس ڈال دو. یہ آخری لباس ہے جو محمد کے اس دیوانے کو اس دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے ملا ہے, جس کا 200 درہم کا جوڑا چلتا تھا. یہ ہے صبر. So guys, یہ تھی ویڈیو مصعب بن عمیر کی, جو کہ ایک بہت ہی اچھے خاندان سے تھے, لیکن ان سے صرف اتنی چھوٹی سی غلطی ہوئی تھی کہ وہ پروفٹ محمد کے دیوانے بن چکے تھے. ان کو گھر سے نکال دیا گیا نا کہ کوئی بات نہیں, مطلب کہ عیش و آرام میں جیتا ہے تو کتنے دن تک باہر رہ لے گا, لیکن ان کی جو پریکشا تھی وہ بہت لمبی تھی اور وہ سفل ہوئے بالکل اس میں نا. اور اینڈ ٹائم پہ بھی ان کے پاس صرف ایک چھوٹی سی چادر تھی جو ان کے پاس ہمیشہ رہتی تھی. اسے بولتے ہیں گائز صبر. صبر دیکھو اتنا پیشنس کری انہوں نے, ہے نا, اور دیوانے بھی ہوئے پروفٹ محمد صاحب کے. دنیا کی نظر میں وہ غلط تھے کہ انہوں نے غلطی کر دی, وہ پروفٹ محمد صاحب کے دیوانے ہو گئے, لیکن دنیا کی, خدا کی, اللہ کی نظر میں بھائی وہ ایک سب سے بڑا قدم جو انہوں نے اٹھایا تھا. شاید نہ یہاں پہ دکھ سہے تھے, لیکن انہوں نے آخری جنت میں ان کو چدروں کی برسات ہوئے گی بھائی, جتنی مرضی. اور وہ باقی لوگوں کو دیکھیں گے جو جنہوں نے نہیں, وہ دیوانے جو نہیں ہوئے, وہ بنا چدروں کے گھوم رہے ہوں گے, اور ایٹ دی اینڈ وہ جنت میں بھائی پورے سکون سے رہ رہے ہوں گے. تب وہ فیل کریں گے کہ جہاں تھا وہ تو ایک پریکشا تھی, ہے نا, اور انہوں نے کہا, دماغ میں آ رہا ہوگا کہ شکر ہے بس پریکشا سے پاس ہو گیا, آ گیا ہوں. تو یہ تھا گائز ویڈیو, ہے نا, مصعب بن عمیر کا واقعہ. اور اگر ایسے چاہتے ہو ہم اور زیادہ صحاباؤں کے واقعے سنیں تو ضرور کمنٹ کر کے بتانا گائز. مور ویڈیوز لے کے آئیں گے, نالجبل ویڈیو ہوتی ہے, بہت سی چیزیں سیکھنے کو ملتی ہے اس سے. گائز تھینک یو سو مچ فار واچنگ دی ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.